अलैकुम। सूरह बकरा का तर्जुमा चल रहा था हमारे अलिफ लाम मीम का सिपारा। यहाँ तक मैंने ये निशान लगा हुआ है, यहाँ तक मैंने पढ़ा दिया था। ठीक है। मा नंसख मिन आयतिन, और जो हम मनसूख कर दें मिन आयतिन कोई आयत, औ नुनसिहा या फिर हम भुला दें इसको। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब हम कुरान पाक में से कोई आयत मनसूख कर दें या फिर किबला बदल दें। किबला बदल गया था तो यहूद जो थे वो ताना देते थे मुसलमानों को कि आपका तो एक ही किबला नहीं रहता, कभी इधर वो कभी उधर, इस तरह की बातें करते थे। या फिर कोई आयत का अहकाम चेंज हो जाता था तो मुशरिकीन मजाक उड़ाते थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया नंसख मिन आयतिन, जो हम मनसूख कर दें कोई आयत या हम भुला दें इसको, ले आएगा बेहतर। हाँ माने इस, मिन माने से, बेहतर, खैर बेहतर, ले आएगा इससे बेहतर। आओ या फिर या मिसलिया इसकी जैसी। ठीक है। अलम ताला मन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, क्या नहीं तुम जानते, क्या नहीं तुम तामाने तुम जानते, इल्म जानना को कहते हैं। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है, कुछ भी कर सकते हैं अल्लाह ताला। अल्लाह ताला की मर्ज़ी, अल्लाह ताला के साथ तो कोई है ही नहीं, अल्लाह का हुक्म चलता है। अल्लाह ताला क्या है, अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। आयत भी के अहकाम भी बदल सकते हैं या फिर किबला भी बदल सकते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। ये लोग चाहते यही थे कि ये मुशरिकीन और अहले किताब ये चाहते थे कि मुसलमानों पे कोई भलाई उतरे ही नहीं, इसलिए ये इनके साथ ये चीज़ें करते थे। अलम तालम, क्या नहीं तुम जानते, बेशक अल्लाह उसी के लिए है, उसी, हाँ हु माने उस, ला माने के लिए, उसी के लिए क्या चीज़ है, बादशाही। समावाती वल अर्ज़, आसमानों व माने और ज़मीन की। ठीक है। अल्लाह ताला की बादशाही है, अल्लाह ताला कुछ भी करते हैं। वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि, और नहीं तुम्हारे लिए अलावा अल्लाह के, और नहीं तुम्हारे लिए अलावा अल्लाह ताला के कोई दोस्त, वो मने और ना नसीर, मददगार। हम तो ना। अच्छा, ये लोग मुसलमानों से ऐसे ऐसे सवाल करते थे, जैसे जो इनके काफिर वगैरह मुसलमान हो गए थे तो वही चाहते थे कि ये दोबारा ना वापस से काफिर हो जाएं। इन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से भी कई सवाल किए थे कि गाय ऐसी हो, तो अजीब अजीब सवाल करते थे कि हम आपकी किताब पे यकीन नहीं करते, तौरात पे, पहले हमें को अल्लाह ताला खुद दिखा दें, वो खुद बोलें तो हम यकीन करेंगे। इसी तरह का ये मुसलमानों के साथ भी करने लगे थे। तो फिर यह फरमाया गया, हम तो रिदूना, क्या तुम इरादा करते हो ये कि तुम सवाल करो, तो माने तुम सवाल करो रसूल अपने रसूल से, कमा जैसा कि सवाल किया तुमने मूसा अलैहिस्सलाम से इससे पहले, मिन कबल, पहले से। ठीक है। क्या तुम चाहते हो ये कि तुम सवाल करो अपने रसूल से जैसा कि सवाल किए गए मूसा अलैहिस्सलाम पहले, और जो बदले में लेगा कुफर को ईमान के बदले, तो पस तहकीक हमारे पास तहकीक क्या करा उसने, गुमराह हो गया सीधी राह से। वो सीधी राह से क्या हो गया, जल्ला, गुमराह को कहते हैं सीधी राह, सीधी रास्ते से। वदा कसीर मिन अहलिल किताब, वदा चाहते हैं ज़्यादा, कसीर ज़्यादा को कहते हैं, मिन से अहले किताब, चाहते हैं ज़्यादा अहले किताब से, लव काश के, यरुद्दूनकुम वो लौटा दें तुमको, वो लौटा दें तुमको, कैसे, कहाँ पर लौटा दें, मिन बादी ईमान कुफर, काफिर यानी दोबारा कर दें तुम्हारे ईमान के बाद कुफर के हाल में। चाहते हैं ज़्यादा अहले किताब से, काश के वो लौटा दें तुमको तुम्हारे ईमान के बाद कुफर के हाल में। हसद है उनकी जानों की तरफ से, हसद करते हैं मुसलमानों से ना। वो कहते हैं कि भाई हमारा दीन ही सही है और ये जो नबी हैं और ये आपके पास क्यों आ गए, ये यहूदियों में से क्यों नहीं आया, ये उन्हीं में से आना चाहिए था ना। इनके पास हसद होता है। मिम्मा दिमतबय्यन लहुमुल हक़, हसद है उनकी जानों में, बात जब ज़ाहिर हो गया उन पर हक़, माफ़ करें, बस माफ़ करें, दरगुज़र करें, यहाँ तक कि ले आए अल्लाह ताला, या अल्लाह लिया अल्लाह ताला अपना हुक्म।
بے شک اللہ تعالیٰ کیا چیز ہے، ہر چیز پر قادر ہے۔ اب یہ جو کافر ہوتے ہیں نا، تو ان کے ساتھ ایسا ہو گیا تھا کہ پھر جہاد کی بھی آیتیں بھی نازل ہو گئی تھیں، انہی میں ہے، جہاد کی آیتیں بھی نازل ہو گئی تھیں۔ اچھا اب یہ کہ کافر جو ہوتے ہیں مسلمانوں کے ملک میں رہتے ہیں، تو پہلے تو کافر سے نا کلمے کا بولنا چاہیے، جب وہ کلمہ نہیں پڑھیں تو پھر جہاد کرنا چاہیے، پہلے ان کے آگے کلمہ پیش کرنا چاہیے، نہیں تو پھر ان پر جہاد کریں۔ اور اگر وہ رہنا چاہیں جزیہ دے کر، ٹیکس دے کر، تو وہ اپنے ملک میں رہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ یہ نا بس کیا کرو، ان کو معاف کر دو، درگزر کرو، یہاں تک یہ لے آئے اللہ تعالیٰ اپنا کو۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر کیا چیز ہے، قدرت رکھتا ہے، قادر ہے۔ اور کہ تم کیا کرتے رہو، اور قائم کرتے رہو نماز، اور قائم کرو نماز، اور ادا کرو وآتوا الزکاۃ، اور ادا کرو زکوٰۃ۔ وما تقدموا لأنفسکم من خیر تجدوہ عند اللہ۔ اور جو تم آگے بھیجو نا، آگے کہاں بھیجیں گے، کچھ کام نیک کرتے ہیں آگے بھیجتے ہیں نا، برا کرتے ہیں تو بھی آگے بھیجتے ہیں، آگے آخرت میں نا۔ اور جو تم آگے بھیجو اپنی جانوں کے لیے کوئی بھلائی، تو تم کیا کرو گے، تامن تم پاؤ گے اس کو تم پاؤ گے اس کو پاس اللہ تعالیٰ کے۔ بے شک اللہ تعالیٰ اس چیز کو جو تم کرتے ہو وہ دیکھنے والا ہے، صحیح۔ وقالو، وہ کہتے تھے ہرگز نہیں داخل ہوں گے جنت میں سوائے جو ہے یہودی یا پھر عیسائی۔ وہ لوگ اپنے اوپر نا بڑا فخر کرتے تھے، بھائی صرف یہودی اور عیسائی ہی جنت میں داخل ہوں گے۔ یہ کیا ہے، تل کا، یہ آرزویں ان کی، امانیو، آرزویں ان کی۔ کل ہاتھو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے بھائی ایسی بات ہے تو لے آؤ، ہاتھو لے آؤ، برہانکم، کوئی دلیل لے کر آؤ، ان کو تم صادقین، اگر ہو تم سچے، اگر تم سچے ہو تو کوئی دلیل لے کر آؤ کہ پھر تم یہ دونوں جو ہیں جنت میں رہیں گے، کوئی دلیل لے کر آ جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں لوگوں سے، بلا من اسلم وجہہ، بلکہ کون جائے گا جنت میں، کون ہوگا، بلکہ جو فرمانبرداری کرے، جو اسلام لے کر آئے، جو فرمانبرداری کرے اپنا چہرہ اللہ تعالیٰ کے لیے، اس حال میں کہ وہ محسن، احسان بھی کرتا رہے۔ ایسا نہ ہو کہ صرف اسلام لے کر آ جائے اور باقی صالحات جو کام ہے وہ نہیں کر رہا، وہ بھی ضروری ہوتے ہیں، نہیں تو پھر جہنم سے یہ ہو کر آنا پڑے گا، ہے نا۔ فَلَهُ أَجْرُهُ، اور اس کے لیے اجر اس کا اس کے رب کے پاس ہے، اور نہیں کوئی خوف ہوگا ان پر، اور نہ وہ کیا ہوں گے، غمگین ہوں گے۔ وقالت الیہود، وہاں پر ایک دفعہ نا کوئی باتیں ہو رہی تھی آپس میں، یہودی کہہ رہے تھے کہ بھئی یہودی کسی مذہب پہ نہیں ہے، عیسائی کہہ رہے تھے، نہیں، یہودی عیسائیوں کو کہہ رہے تھے، عیسائی یہودیوں کو کہہ رہے تھے کہ بھئی وہ کسی مذہب پہ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں آپ مذہب پہ نہیں ہے کسی۔ تو وقالت الیہود، کہا یہودیوں نے، لیست النصارى، نہیں نصارہ، علی شیء، کسی مذہب پر۔ وقالت النصارى، اور کہا نصارہ نے، عیسائیوں نے، لیست الیہود، نہیں یہودی، علی شیء، کسی مذہب پر، وہم یتلون الکتاب، حالانکہ یہ دونوں کیا کرتے ہیں، حالانکہ وہ پڑھتے تھے، تلاوت کرتے تھے، کیا کرتے تھے، کتاب کی۔ کذالک قال الذین، اسی طرح سے کہا ان لوگوں نے جو نہیں وہ جانتے تھے، مثل ان کی، یعنی ان جیسی بات، مثل ان کے کہنے کے ان جیسی بات۔ فاللہ، بس اللہ تعالیٰ وہ فیصلہ فرمائے گا ان کے درمیان قیامت والے دن، ٹھیک ہے، اس چیز میں جو وہ اختلاف کرتے تھے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ فیصلہ فرمائیں گے قیامت والے دن کہ بھئی آپ کون ہے، یہ یہودی۔ سیدھی بات ہے کہ کلمہ جو ہے وہ پورا ہے، آدھا کلمہ والا مسلمان نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد، ساتھ میں محمد الرسول اللہ، یہ پورا کلمہ ہے۔ جو اگر لا الہ الا اللہ پہ ہے تو اسے چاہیے کہ وہ محمد الرسول اللہ بھی پورا کرے، کیونکہ ہمیں اللہ پہ بھی یقین ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، آخری نبی ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چلیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔